नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तेफाक व इत्तेहाद वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, कुछ दिन पहले यानी पिछले हफ्ते में मेरे एक दोस्त हैं, वो मुझे अपने घर में ले गए। काफ़ी दिनों से फ़ोन कर रहे थे कि हमारे घर में बहुत सारे मसले मसाइल हैं, परेशानियां हैं। बिलखुसूस हमारा इतना बड़ा कारोबार बिज़नेस था, वो बंद हो चुका है, चलता नहीं, गाहक नहीं आते। इसी तरह हमारे घर में जो है ना परेशानी है, सुकून नहीं है, झगड़े लड़ाइयाँ हैं। हमारे घर का जो सुकून था वो बर्बाद हो चुका है। काफ़ी अरसे से लगे हुए थे, चूँकि मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा होती है। 2-3 दफ़ा जो है ना गाँव आना जाना हो गया। मेरी नानी जान का इंतकाल हो गया इस दौरान लाहौर में। तो खैर पिछले हफ़्ते उनके घर जाना हुआ। माशाअल्लाह उनका बहुत बड़ा हेवी किस्म का कारोबार था और बहुत ही बड़ा उनका जो है ना कम से कम जो है ना तकरीबन 1.5 कनाल के लगभग जो है ना चट्टा बख्तावर में उनका मकान है। वहाँ जाना हुआ। जैसे मैं घर में उनको दाखिल हुआ तो मैंने ना दाएं बाएं देखा कि रोटियों के टुकड़े ज़रात पड़े हुए हैं। ठीक है, ये चीज़ मैंने सबसे पहले नोट की। फिर मैं घर में दाखिल हुआ तो घर में बातों में मैंने उनसे पूछा कि आपके घर की किचन की रूटीन क्या है। अगर आप मुझे अपने किचन का विज़िट करवा दें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। खैर वो मुझे पूरे घर का उन्होंने जो है ना ऐसे विज़िट करवाया। आप यकीन करें, मैं उनके किचन में गया, तकरीबन 11 बजे का टाइम था और किचन पूरा जो है ना बर्तनों से भरा हुआ था। मैंने पूछा, मैं ये सुबह नाश्ते के बर्तन वगैरह हैं या क्या है? कहने लगा कि ये ज़्यादा जो बर्तन हैं ये रात के हैं। अभी हमारी जो है ना मुलाजमा आज कहीं अस्पताल गई हुई थी, उसका फ़ोन आया था, वो लेट आएगी तो वो आएगी और सफाई करेगी और उसके बाद जो है ना ये सफाई सुथराई होगी। प्यारे सामीन व नाज़रीन, जब मैंने उनके घर की रूटीन सारी देखी ना, अच्छा फिर मैंने उनसे तीसरी जो बात पूछी कि आपके घर में फ़जर की नमाज़ पढ़ने वाले कितने अफराद हैं? तो कहने लगा कि एक मैं फ़जर की नमाज़ पढ़ता हूँ और एक मेरी वालदा है, वालिद साहब का उनका इंतकाल हो गया, अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए। एक मेरी वालदा फ़जर की नमाज़ पढ़ती है, मेरी बीवी को कभी मैं उठा देता हूँ पढ़ती है, कभी उसकी रह जाती है, लेकिन हम 2 पाबंदी से नमाज़ पढ़ते हैं। मैंने पूछा कि आपके घर में बालिग़ अफराद जो हैं, मैं जानता भी हूँ उनको, कितने अफराद हैं जिनके ऊपर जो है ना जो जिन्हें 15-16 साल से जिनकी एज ऊपर है? कहने लगा कि 11 अफराद हैं। मैंने कहा 11 अफराद में से 2 अफराद को निकाल दो तो 9 अफराद बच के। 9 अफराद जो है ना वो आपके घर में ना बंदिश भी करते हैं, जादू भी करते हैं, आपका रिज़्क़ कारोबार भी उनकी वजह से रुका हुआ है। वो बड़ा हैरान हुआ, ये कैसे? खैर हम बैठे उनके घर में, चूँकि बेतकल्लफ़ किस्म के दोस्त हैं। मैंने कहा आप बात सुने, पहली आपके घर में किसी भी किस्म की कोई बंदिश, कोई जादू, कोई असरात, कोई चीज़ भी नहीं है, बल्कि आप लोगों ने ख़ुद किया हुआ है। वो ऐसे किया हुआ है, मैं उनके तवसत से अपने तमाम सामीन और नाज़रीन की खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ, आपको ये सुना रहा हूँ। अगर आपके घर में यही रूटीन है, यही मसले मसाइल हैं, तो आप ख़ुद अपने घर का जायज़ा लें। पहले नंबर पर प्यारे आका जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अकरिमुल खुब्ज़, रोटी का एहतराम करो, रोटी को इज़्ज़त दो। बाहुदा जिस घर में रोटी और रोटी के ज़र्रात पाँव के नीचे रौंदे जाते हैं, वो घर और वो फैमिली बहुत जल्द फ़क्र व फाक़े के मुहताज हो जाती है। ठीक है, इस बात को याद रखें। हमेशा एक बहुत बड़ा दस्तरखान, एक कपड़ा लें, उसके ऊपर दस्तरखान डालें, ठीक है, और जितने छोटे छोटे ज़रात होते हैं ना, एक एक ज़र्रे को चुन के कारपेटों से, फ़र्श से उस कपड़े के ऊपर डालें और उस कपड़े को फिर जाके ना ऐसी जगह पर जो है ना ऐसे छिड़क दें कि जहाँ चींटियाँ होती हैं, परिंदे होते हैं, ताकि वो इसको खा लें। कोई एक ज़र्रा पाँव के नीचे रौंदा ना जाए। ये छोटे छोटे जो ज़र्रे हैं ना रोटी के, ये आपके रिज़्क़ के बड़े बड़े पहाड़ों के लिए ना रुकावट बन जाते हैं। ये याद रखें।
دوسرے نمبر پر ہمارے گھروں کی آج کل جو روٹین ہے، موبائلوں میں پڑی ہوتی ہیں عورتیں، ڈرامے دیکھتی ہیں، فلمیں دیکھتی ہیں، مختلف چیزوں میں لگے ہوتے ہیں، یا جن بڑے گھروں میں جو ہے نوکر رکھے ہوتے ہیں رات کو ایسے ہی برتنوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ نحوست کا دوسرا جو باب ہے نا، یا رزق کی تنگی کا، گھر میں بے اتفاقی نہ اتفاقی کا جو دوسرا سب سے بڑا دروازہ ہے نا، وہ یہ ہے، رات کو مختلف قسم کے جنات، مختلف قسم کی چیزیں ان پر ٹوٹ پڑتی ہیں۔ جب وہ ٹوٹ پڑتی ہیں اور پھیلتی ہیں پورے گھروں میں، جب پورے گھر میں پھیلتی ہیں نا، تو اس کے برے اثرات جو ہے نا ہر فرد پر پڑتے ہیں۔ پھر ان گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، ان گھروں میں جھگڑے ہوتے ہیں، ہر ایک دوسرے کا دشمن ہوتا ہے۔ پھر یہ بے اتفاقیاں اتفاقی ان کے کاروبار کے اوپر پڑتی ہیں، پھر کاروبار مان پڑ جاتے ہیں، کاروبار بند ہو جاتے ہیں۔ یہ کام کریں کہ آپ ہمیشہ اپنے کچن کو، گھر کے جو ذمہ دار افراد ہیں، جو ان کو چاہیے کہ وہ سختی کریں، گھر میں آپ کا کچن رات کو سوتے وقت بالکل کلین ہو، بالکل صاف ہو، ہر قسم کے برتن، ہر قسم کی سامان، پلیٹیں بالکل صاف ستھری ہوں، کوئی بھی چیز جو ہے نا گندی نہ رہ جائے۔ باقی جو برتن بڑے ہیں ان کو ڈھانپ دیں یا الٹے کر کے رکھ دیں، ٹھیک ہے۔ جب آپ ایسا کریں گے تو وہ تمام برکات، وہ تمام انوارات اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے۔ تیسرے نمبر پر آپ آ جاتے ہیں، آج ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہر گھر میں 2 سے 3 افراد، 4 افراد ایسے ہیں جو اپنے ہی گھر پر جادو بھی کرتے ہیں، اپنے ہی گھر پر بندش بھی کرتے ہیں۔ پیارے سامعین و ناظرین، حدیث کی روح سے، ٹھیک ہے، رزق صبح کے وقت تقسیم ہوتا ہے۔ صبح کے وقت جو ہے نا فرشتے جو ہے رزق لے کر آتے ہیں۔ جب رزق لے کر آتے ہیں، آگے میں اور آپ جو ہے نا مست گہری نیندوں میں پڑے ہوتے ہیں۔ جب گہری نیند میں پڑے ہوتے ہیں تو وہ جو فرشتے رزق لے کر آتے ہیں، جو رزق کی تقسیم کا وقت اور ٹائم ہوتا ہے، جس وقت انوارات اور برکات تقسیم ہو رہی ہوتی ہیں، اس وقت ہم غفلت کی نیند میں پڑے ہوتے ہیں، نماز بھی ہم نے نہیں پڑھی ہوتی، یہاں تک کہ شیطان نے 3 گیرے لگائی ہوتی ہیں۔ حدیث کے مطابق، حدیث میں آتا ہے نا کہ شیطان گیرے باندھ دیتے ہیں، جب بندہ اٹھتا ہے ایک گیرہ کھلتی ہے، وضو کرتے ہیں دوسری گیرہ کھل جاتی ہے، جب نماز پڑھتے ہیں تیسری بھی کھل جاتی ہے۔ جادو کیا ہے؟ جادو گرے ہی ہے نا۔ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، گیروں پر پھونکنے والیوں کی شر سے، ٹھیک ہے۔ جادو گریں ہی باندھی جاتی ہیں، مختلف ہر ایک گرے پر عمل کیا جاتا ہے، زیادہ تر بالوں پر، اس طرح مختلف چیزوں پر، ٹھیک ہے۔ تو یہ شیطان جادو کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہ کرتا کون ہے؟ کراتے کون ہیں؟ میں اور آپ، ہماری فیملی کے ممبر کرتے ہیں۔ گھر میں سختی کریں تاکہ ہر فرد فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے، خواتین گھر میں نماز پڑھیں۔ آپ کے تمام مسائل، تمام مشکلات، تمام بیماریاں، تمام تکلیفیں یہ ان 3 چیزوں سے جو ہے نا دور ہو جائیں گی۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، میں اپنے تمام سامعین اور ناظرین کو، ہر فرد، ہر خاتون، ہر مرد اپنے گھر کا جائزہ لے کہ آپ کے گھر میں ان 3 کاموں میں سے کون سا کام ہوتا ہے۔ مجھے میری ویڈیو کمنٹ سیکشن میں لکھیں کہ 1 ہوتا ہے، 2 ہوتے ہیں، 3 ہوتے ہیں۔ آپ ان چیزوں کا کل کامہ کریں، ان کو ختم کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کے بند دروازے آپ کے اوپر کھول دیں گے، آپ کے کاروبار چلیں گے، آپ کے گھر میں برکتیں آئیں گی، اتفاق اور اتحاد کی راہیں پیدا ہوں گی، ٹھیک ہے۔ رزق اور روٹی کا اہتمام کریں، دسترخوان پر کھائیں، ایسے ہی فجر کی نماز کی پڑھیں، اور رات کے وقت برتنوں کو کچن میں، گھر میں بالکل گندے نہ چھوڑیں، صاف ستھرے کر کے ان کو رکھا کریں۔ پیارے سامعین و ناظرین، مجھے اجازت دیجیے، اپنے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔